जज साहब ने इंतज़ार किया। जज साहब ने फिर हमें भी बुलाया और प्रोसिक्यूशन और तफ्तीशी अफसर को भी बुलाया, और जब सुनने का वक्त आया हमारे लॉयर ने अपना मौक़िफ़ पेश कर दिया। जब प्रोसिक्यूशन से पूछा, जिन्होंने पहले कहा था कि हम तैयार हैं, उन्होंने कहा पहले कि उनकी फ़ाइल नहीं है। फिर जज साहब ने कहा कि आपके पास तो आपने पहले कहा था फ़ाइल है। फिर उन्होंने कहा हमें तारीख दे दें क्योंकि हमारी तैयारी नहीं है। जो इन्होंने पहले कहा था तैयारी भी है, फ़ाइल भी है। और प्रोसिक्यूशन और जो उनके तफ्तीशी अफसर हैं वो पीछे हट गए। और ये मैं बात कर रही हूँ 5 अक्टूबर को। आपको पता होगा कि हम 4 अक्टूबर को इस्लामाबाद में अरेस्ट हो गए थे, मेरी बहन और मैं। तो 5 अक्टूबर के लिए अब इनको बताना था कि हम किस तरह उन्होंने हमें इस एफआईआर में शामिल किया है। याद रखें, ये पाकिस्तान में इमरान खान कहते हैं ये सारा कुछ होता रहा है। ये पाकिस्तान में ये रूटीन का मामला है कि किसी को दिल करे आप एफआईआर में नामजद कर दें, किसी को दिल करे जब भी दिल करे। ये पाकिस्तान में होता रहा है और यहाँ बहुत लोग हैं जिन्होंने ये जुल्म सहा है। लेकिन अब इमरान खान की वजह से और जो पीटीआई के लोगों के साथ हो रहा है, इसकी जो खुशाइन चीज़ ये है कि सारे पाकिस्तान में एक चीज़ समझ आ गई है, क्योंकि जो कल शर्मिंदगी हुई हमें दुनिया के आगे, एक चीज़ समझ आ गई है कि हमें ये शर्मिंदगी और ये जुल्म आगे को नहीं चलाना। हमें लॉयर्स भी कहते हैं, लोग आके कहते हैं, बातें करते हैं, तज्ज़ियाकार भी कहते हैं कि पाकिस्तान का जो ये निज़ाम है ये कोलैप्स कर चुका है और आइंदा के लिए हमें बड़ी अच्छी रिफॉर्म्स चाहिए ताकि ये ऐसा निज़ाम हो जो अवाम को तहफ़्फ़ुज़ दे और इंसाफ दे। तो ये मेरे ख्याल में हम सारे एक किस्म का वो एक नुमाइश के लिए हैं कि हमें ये पता चल गया है और हम सारे अब इस चीज़ पे मुत्तफ़िक़ हैं कि इस निज़ाम को रिफॉर्म्स की बड़ी सख्त ज़रूरत है। तो ये इसके अंदर से एक अच्छी चीज़ निकल रही है। अच्छा मैडम, ये बताइएगा कि आप के जो लोग हैं वो तनकीद करते हैं कि जो आपके खिलाफ कार्रवाइयाँ हो रही हैं वो इस्टेब्लिशमेंट करवा रही है, दूसरी तरफ आपकी लीडरशिप जो है वो इस्टेब्लिशमेंट से और आर्मी चीफ से मुलाकात भी कर रही है, तो ये तजाद नहीं है आपकी बातों में और आपके एक्शन में? मेरी बातों में नहीं, आप लोग ये दावा करते हैं। मैं लोग कौन हूँ? आप मेरा भाई। हम तो सिर्फ देखे याद रखें, हम अपने भाई के पास हम उनके साथ मुलाकात करते हैं और उनका पैगाम बाहर ले आते हैं, और ये हमारा काम है। और बाकी अगर आपने सवाल पूछना तो किसी और से पूछना है। और कोई सवाल? मैडम, लास्ट टाइम आप मुलाकात की, आपने कहा कि मुलाकात करती हैं तो पैगाम कल मुलाकात हुई है। सज़ा के बाद उनका क्या पैगाम था, या क्या चाह रही थी, हम क्या दहशत थी सज़ा को? देखिए, इमरान खान का क्या मैं आपको बताऊं, ये तो 1 महीने से इमरान खान और हम सबको पता था कि सज़ा का फ़ैसला हुआ है। और आपके जो एंकर्स हैं टीवी के ऊपर, एक वो हसन अयूब है, माशाल्लाह, जज की क्या ज़रूरत थी, हसन अयूब ने तो आपको पहले ही सुना दिया था, सज़ा तो वो बता चुके थे, तो आप हसन अयूबी को बैठा देते क्योंकि वो तो पहले ही उसको पता था। मेरे ख्याल में जज साहब से पहले उसको पता था। और एक और चीज़ मैं बता दूं, ये जो जज साहब है ना, इन्होंने इसको कहा 190 मिलियन, जब उन्होंने सज़ा पढ़ रहे थे। अब तो हम क्योंकि 1.5-2 साल से हमें भी लॉ की डिग्री दे देनी चाहिए। मैं क्या, जज साहब से तो बेहतर हमें ही पता था कि ये 190 मिलियन पाउंड का केस नहीं है, ये अलकादर केस है। वो आप ये पढ़ेंगे, वो जो उन्होंने लिखा है उसके अंदर उन्होंने गलत पढ़ा था क्योंकि हम वहाँ बैठ के सुन रहे थे। और दूसरा, ये 190 मिलियन पाउंड पाकिस्तान नहीं आए थे सुप्रीम कोर्ट में, 171 मिलियन पाउंड आए थे, 170 या 71 हैं। तो जज साहब ने तो अव्वल तो सज़ा ही गलत पढ़ी है, उनको किसी ने लिख के दी है, और जिसने स्क्रिप्ट राइटर ने गलत लिखी है ना, जज साहब ने बेचारों ने उसी तरह गलत पढ़ दी। तो अब मुझे ये बताएं कि जब जजमेंट में इस किस्म की गलतियाँ हों तो हमें तो वैसे ही शर्म आ जानी चाहिए पाकिस्तानी होते हुए कि
دنیا دیکھ رہی ہے کہ ہم کس قسم کی ججمنٹس پڑھ رہے ہیں. اچھا میڈم، آپ کی لیگل ٹیم نے اپیل کے لیے کوئی میکانزم جو تیار کیا ہے اس والے سے؟ دیکھیں ہمارے لائرز نے پہلے کہا تھا عمران خان چاہتے تھے کہ 23 تاریخ کو اس کی سزا سنائی جائے. یہ روز ہر ہفتے ڈیلے کر دیتے تھے. کبھی جج صاحب ٹریننگ پہ چلے جاتے تھے. دیکھیں ہمیں اس چیز کی عادت ہوگی، اس کورٹ میں آتے ہیں، کبھی وہ آیوگ بیمار ہو جاتا ہے، کبھی وہ بھی ٹریننگ پہ چلا جاتا ہے. یہ ہمیں اب سمجھ آ گئی ہے جب ڈیلے کرنا ہوتا ہے تو جج صاحب کبھی 6 تاریخ کو لے گئے. اب وہ لکھی ہوئی اسکرپٹ ان کے ہاتھ میں ہوگی جو پہلے ہی آپ کو پتہ نا کہ ٹی وی پہ آ کے حسن ایوب نے پہلے ہی کہہ دیا تھا. وہ اتنا خوش پھر رہا تھا، وہ کورٹ میں آیا تھا کل اور وہ بڑا خوش تھا کہ یہ تو اسی کی سزا سنائی جا رہی. جج صاحب کو شاید اسی نے پکڑائی ہو اور انہوں نے ڈیلے کیا تھا. خان صاحب عمران خان چاہتے تھے کہ یہ سنائی جائے تاکہ ہم اس کو ہائی کورٹ میں لے جائیں. وہ یہ بھی چاہتے تھے کہ پتہ چلے کہ سزا سنا کیا رہے. آپ کو پتہ ہے کہ سزا کے اندر انہوں نے کہا ہے کہ رشوت القادر یونیورسٹی تھی. پیسے جو 190 ملین پاؤنڈ وہ کہہ رہے ہیں، جو 100 پتہ نہیں 71 تھے، وہ سپریم کورٹ کے، وہ تو گورنمنٹ کے پاس ہے نا. پیسے تو گورنمنٹ کے پاس ہے. کہیں اگر کسی کو غلطی ہو جائے شاید عمران خان کے پاس ہے. وہ کہہ رہے ہیں کہ رشوت میں عمران خان نے القادر یونیورسٹی لی ہے جو ایک فلاحی ادارہ ہے، اور اس فلاحی ادارے کو حکومت نے اس کو حکومت کے حوالے کر دیا. جج نے، آپ کو یہ پتہ ہے نا، فلاحی ادارے کو حکومت کے حوالے کر دیا. اور یہ فلاحی ادارے کا جرم بھی سن لیں کیا ہے. آپ سیرت النبی رسول پاک صلی اللہ علیہ وسلم کی زندگی پڑھانے کا، بچوں کو تعلیم یہ دینے کا، عمران خان کا یہ خواب کہ یہ جرم ہوا ہے. یہ آپ سوچیں دنیا کے آگے، آپ ہمیں شرمندگی ہو رہی ہے کہ دنیا کیا سوچے گی کہ کس قسم کے فیصلے ہو رہے ہیں. تو یہ نہیں ہے کہ پاکستان کا جو جوڈیشل نظام ہے آج صرف پاکستان میں، ہم لوگوں کو تو پتہ تھا. آج کل آپ نے دنیا کے آگے ہمیں شرمندہ کر دیا اور کچھ نہیں ہوا. اس کو ہائی کورٹ میں جائے گا. سارے لائرز نے بھی کہا ہے، ایکس ججز نے بھی اس پہ تجزیہ دیا ہے کہ ہم شرمندہ ہیں. یہ اتنا خراب کیس ہے کہ ظاہراً جب یہ ہائی کورٹ میں جائے گا تو اس کو تو کہتے ہیں 2 ہیئرنگز بھی نہیں اس کو لگنی چاہیے اور ججز کو ہائی کورٹ میں اس کو باہر پھینک دینا چاہیے. انشاءاللہ. آپ کی ضمانت پہ کافی ٹائم لگ گیا. آپ کہہ رہے ہیں کہ 2 پیشیوں میں اگلی سماعت پہ وہ فیصلہ جو ہے وہ اٹھ جائے گا. 2 سال سے 1.5 سال وہ آپ کی ضمانت پہ ہو گئے پھر فیصلہ جو تھا. دیکھیے بھائی، یہ کیونکہ ڈیلے ہو رہا تھا مسلسل یہ فیصلہ جو تھا کوشاں عمران خان صاحب والا، تو اس پہ آپ نے مسلسل کہا کہ اس پہ فیصلہ کر دیے. تو کیا آپ کی خواہش پہ یہ فیصلہ سنائیں گے؟ دیکھیں جج نے تو فیصلہ کیا ہوا تھا، ہم صرف کہہ رہے تھے سنا دیں تاکہ ہم اس کو ہائی کورٹ میں لے جائیں. یہ تو 1 مہینہ ڈیلے کیا جج صاحب نے. اگر جج صاحب جو انہوں نے خود تاریخ دی تھی، کیونکہ انہوں نے تو لکھا ہوا کہیں سے، میں یہی بتا رہی ہوں کہ حسن ایوب وہ جو ان کا بندہ ہے شاید اس سے تو پہلے سنا دیا تھا. تو ہم تو صرف اب یہ کہہ رہے تھے کیونکہ آپ نے فیصلہ لکھا ہوا ہے. عمران خان کہہ رہے تھے اس کو سنا دیں. عمران خان تو جب انہوں نے فیصلہ سنا تو ہنس پڑے تھے. تو وہ کہہ رہے تھے کہ اچھا 14 سال ہے، تو ہنس پڑے تھے. کہتے اس سے زیادہ بھی ہوتی ہے. انہوں نے کہا نہیں جی 14 سال. وہ تو مذاق بن گیا نا. تو بلکہ ہم اپسیٹ ہو رہے تھے کہ ہمیں ہمارے نظام کے اوپر ہمیں افسوس ہو رہا تھا کہ عمران خان جیسے انسان کو، اتنا بڑا لیڈر، آپ کیس پہ کیس صرف اس لیے بنا رہے ہیں کہ وہ جیل سے نکل کر لوگوں کے ساتھ نہ اپنے آ جائے، بس یہی ہے. تو وہ ہر دھربہ استعمال کریں گے، نیا کیس بنا دیں گے. اب دیکھتے ہیں، اللہ تعالیٰ پہ ہم نے چھوڑا ہوا ہے. اللہ کا نظام سب سے بڑا نظام ہے انشاءاللہ.